एडवोकेट अब्दुल गफ्फार साहब, आप अक्सर जो है वो हमारे नाज़रीन को इतनी अहम मालूमात देते हैं, तो मैं आज आपसे ये सवाल भी करना चाहूंगी कि मरियम नवाज ने अपना नाम ईसीएल से निकालने के लिए हुकूमत को पहले तो ये बताइएगा कितनी बार दरखास्त दायर की। कल वो बयान दे रही थी कि हुकूमत की कोई मिन्नतें नहीं करूंगी, साथ ही वो ये भी कहती हैं मेरी एक छोटी सी सर्जरी है जिसके लिए मुझे बाहर जाना पड़ेगा। तो ये किस किस्म के बयानात हैं? और लाहौर हाई कोर्ट में भी उन्होंने दरखास्त दायर की हुई है कि नाम ईसीएल से निकाल दिया जाए। तो इनके ये जिस तरह के बयानात देती हैं, समझ तो नहीं आते कि एक तरफ तो वो कहते हैं कि छोटी सी एनआरओ मांगा जा रहा है और साथ ही कहा जा रहा है मिन्नतें भी नहीं करूंगी। दो चीजें हैं। एक तो यह है कि जो इन्होंने पहले ट्राई किया, जो पहले इनकी कोशिशें थी और जो 8 महीने ये खामोश घर बैठी रही और इनकलाब की तैयारी करती रही, एक तो वो टिन्योर है सारा, जब ये इनकी हाई कोर्ट में पिटीशन चलती रही और वो तब से ही हम हर जो डेट ऑफ हियरिंग थी वो उसको कवर करते रहे और हम बताते रहे अपने नाजरीन को। एक तो वो है। अब जो बात है ये एक नई ग्राउंड है। पहले जो ग्राउंड थी वो ये थी कि मेरा बाप बीमार है, वो बैरून मुल्क गया है और मुझे भी उसके पास जाना है और उनकी इयादत करनी है या उनकी खैरियत पूछनी है, जो भी है। अब इस बार वो अपने बाप के लिए नहीं जा रही। अपने बाप का इसलिए नहीं कहती कि उसके बाप अब इस काबिल नहीं रहा कि उसकी बुनियाद पर अदालतें उनको रिलीफ देंगी। अदालतों ने हम्म। मोहर कर दी है कि वो झूठा है और उसने पूरे निजाम के साथ वो खिलवाड़ करके गया है। और मैं एक बात करता हूँ, आप वजीर आजम इमरान खान से इख्तलाफ कर सकते हैं, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमानों से इख्तलाफ कर सकते हैं, आप हुकूमती वजरा से इख्तलाफ कर सकते हैं। ये ऑनरेबल वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है जिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने इनको 8 हफ्तों की मोहलत दी थी और 8 हफ्तों की पोस्ट अरेस्ट बेल दी थी इंटरम, और कहा था कि ये बीमारी का इलाज करवाया है। और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो इतनी कॉन्शियस थी, इतनी फिक्रमंद थी इनकी बीमारी को लेकर, आज उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि वो झूठा था और वो पूरे सिस्टम के साथ खिलवाड़ करके गया है। पहले वो अच्छी थी और वही जजेस हैं। और जो ये रिमार्क्स हैं उनके ऊपर ये कहते हैं कि ये सियासत हो रही है, उनको कोई और चलाता है, ये ऑर्डर्स कहीं और से लिखे जाते हैं। अब मरियम वो ग्राउंड तो नहीं ले रही। अब उनकी ग्राउंड है कोई खास तरह की सर्जरी है, और वो सर्जरी क्या है वो बेहतर जानती हैं या उनके करीबी लोग जानते हैं। हो सकता है कोई बीमारी हो। और आज वो शिबली फराज ने भी कहा है कि इनकी वो बीमारियां हैं जो जिनका कम से कम पाकिस्तान में इलाज नहीं है। और ना इन्होंने कभी कोशिश की है कि पाकिस्तान के लोगों के इलाज मुआवजा के लिए कोई फैसिलिटीज दें या कोई हॉस्पिटल्स बनाए। हम अक्सर कहते हैं कि लाहौर में जो बड़ा हॉस्पिटल है वो 1973 में बना था, जिना हॉस्पिटल, और उसके बाद कोई बड़ा हॉस्पिटल नहीं बनाया गया। आबादी किस लिहाज से गई है वो सारी दुनिया जानती है। तो अब मरियम नवाज एक नई ग्राउंड लेकर आई हैं और मरियम नवाज का जो बॉडी लैंग्वेज थी वो इस बात का सबूत था कि मरियम नवाज ये अप्लाई कर चुकी हैं बाहर जाने के लिए। और जो आज फवाद चौधरी ने बात की है, क्योंकि आपको पता है फवाद चौधरी वो एक सीनियर वकील भी हैं और वो एक बड़ी नपी तुली बात करते हैं। आज उन्होंने ये जो कहा है कि बैकडोर राब्ते किए हैं मरियम नवाज ने हुकूमत के साथ बाहर जाने के लिए और ईसीएल से नाम निकलवाने के लिए, तो मैं ये समझता हूँ कि वो गई है हुकूमत के पास और हुकूमत ने उनको पहली बात तो ये की है कि दरखास्त सुनवाने से पहले जाए ना मीडिया को बताएं कि मेरी सर्जरी और मैंने बाहर जाना है, ताकि पूरी कौम को पता चले कि ये इनकलाब था और वो इनकलाब जो शुरू हुआ था वो इनकलाब अब यहाँ खत्म हो गया है। अब जो ये सारी की सारी जो स्ट्रगल थी वो सिर्फ एक बात पर थी कि जनरल बाजवा और वजीर आजम इमरान खान मुझे बाहर जाने दें। बाकी उनकी कोई दुश्मनी नहीं है और उनको कोई उससे कोई कंसर्न नहीं था। अब वो पूरी कौम जानती है। मैं ये समझता हूँ कि ये दरखास्त अब इनकी पहले हाई कोर्ट में एक पिटीशन पेंडिंग है। 11 मार्च की लास्ट डेट ऑफ हियरिंग थी 2020 की, उसके बाद से लेके आज तक इन्होंने फिक्स नहीं करवाई। या तो वो वापस लेंगे। अब इसमें एक चीज आप याद रखें कि अब ये हुकूमत भी नहीं कर सकती। अगर कोई ये कहता है कि हुकूमत इनको एनआरओ दे देगी, मैं कहता हूं दे दे एनआरओ, उसके बावजूद हुकूमत ये नहीं कर सकती। इनका पासपोर्ट जब्त किया गया है, इनकी बेल का जो जमानत का फैसला है उसमें पासपोर्ट जब्त है। और पासपोर्ट जब्त का जो ऑर्डर है उसको चैलेंज करना होगा इनको सुप्रीम कोर्ट में, उस ऑर्डर को चैलेंज करना होगा, अपील करनी होगी सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट पासपोर्ट वापस करेगी तो फिर अगला क्वेश्चन आएगा ईसीएल से नाम निकलवाने का। पासपोर्ट ही नहीं होगा तो ईसीएल से कौन नाम निकालेगा और कैसे ये सारी कार्रवाई होगी। तो ये दीवाने के ख्वाब तो हो सकते हैं, अब मरियम नवाज का बाहर जाना बड़ा मुश्किल हो गया है। हाँ, हमारे मुल्क में कुछ भी हो सकता है और बड़े सरप्राइजेस भी आते हैं और बड़ी चीजें होती हैं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं जो हालात हैं वो ये बताते हैं कि मरियम नवाज का जो जितना भी अब अगला उनका है दौर है या जो भी है, वो अब सारे का सारा पाकिस्तान में ही है। और मरियम नवाज ही ऐसी चीज है कि जिनकी बुनियाद पर नवाज शरीफ कभी ना कभी वापस आ सकते हैं।
سر آپ سے لاسٹ ٹائم بھی ماڈل ٹاؤن کیس کے حوالے سے جو ہے وہ سوال کیا تھا، اور کیونکہ آپ خود اس کیس کو دیکھ رہے ہوں گے، اس حوالے سے اکثر ویڈیوز بھی کرتے ہیں اپنے چینل پر، تو ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے جو ہے وہ سر اہم سماعت ہوئی ہے۔ یہ بتائیے گا کہ کتنا گھیرا تنگ ہونے والا ہے رانا ثنا کے گرد اور نون لیگ کے گرد، جو اپنے منطقی انجام تک پہنچنے والے ہیں کیس کی سماعت سے، یہی لگ رہا ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ منطقی انجام تک تو ابھی نہیں پہنچنے والا، لیکن اچھی شروعات ہو گئی ہیں۔ ہوں اور اس میں رانا ثناءاللہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کیس میں یہ سمجھتا ہوں جتنا میں نے اس کو اسٹڈی کیا ہے، اگر آپ کبھی اس کی فائلیں دیکھیں، وہ اس کی فائلیں جو ہیں وہ ہزاروں صفحات پر مشتمل ہیں، اور مجھے یہ ہے کہ میں نے کورس میں بیٹھ کر، شوق ہے پڑھنے کا، تو وہ فائلیں بھی میں نے منگوائی اور میں نے ان کے میرٹس کو بھی پڑھا ہے، اور وہ ساری چیزیں میں جانتا ہوں۔ ابھی یہ شروعات ہے، اور اس کیس کے اندر سب سے بڑے جو ملزم ہیں وہ شریف خاندان ہے۔ پہلے نمبر پہ نواز شریف ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کا ہاتھ نہیں ہے، ان کو بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ نواز شریف کے جو ہے ان کی سرپرستی کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا تھا۔ دوسرے نمبر پہ یہ شہباز شریف تھے، اور رانا ثناءاللہ آتے ہیں چوتھے نمبر پہ۔ تیسرے نمبر پر ہے حمزہ شہباز۔ حمزہ شہباز اس وقت جب یہ ایمبول آ کے، ہم نے تو دیکھا ہے جس دن قتل عام ہوا تھا تو ہم وہاں گئے ہوئے تھے، ساتھ ہی پنجاب یونیورسٹی، ہم پنجاب یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، تو ہم تو دیکھنے آئے تھے کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پر۔ تو جو ہوا تھا اس کے بارے میں باقر نجفی کمیشن رپورٹ میں بھی یہ لکھا گیا تھا کہ حمزہ شہباز آس پاس کی گلیوں میں ساری چیزیں مانیٹر کر رہا تھا، اور وہ ساری چیزوں کو دیکھ رہا تھا، اور وہ اپنے کرتوتوں کی سزا بھگت رہا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں رانا ثناءاللہ، میں کہتا ہوں کہ وہ چوتھے نمبر پر ملزم بنتا ہے۔ وہ ایگزیکیوٹ کروانے والا تھا، جو یہ پلان تھا یہ شریف خاندان کا تھا، شریف خاندان میں یہ لکھا گیا تھا، اور شریف خاندان میں لکھنے کے بعد آگے اس کو امپلیمنٹ کیا تھا رانا ثناءاللہ نے اور مشتاق سکھیرا نے۔ یہ لوگ اس کو امپلیمنٹ کروانے والے تھے۔ اب معاملہ جو ہے، اب اس پر ٹیکنیکل سوالات 7 سوالات کیے گئے ہیں، کل اس کے اوپر سماعت ہوئی ہے۔ لارجر بینچ ہے آنریبل ہائی کورٹ کا اور چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں، اور وہ 7 سوالات ہیں، وہ تو جب ٹائم ہوگا تو ان 7 سوالات کے اوپر ہم بات کریں گے کہ کس سوال کا کیا جواب بنتا ہے، اور اس پر کیا امید لگائی جا سکتی ہے کہ کیا اس کیس کا کچھ بنے گا یا نہیں بنے گا۔ ان کے لیے سب سے اہم جو سوال ہے، جو سپریم کورٹ میں جب یہ انہوں نے معطل کیا تھا، لاہور ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے نئی جے آئی ٹی کا نوٹیفکیشن معطل کیا تھا، اس معطلی کے آرڈر کو چیلنج کیا گیا تھا سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں آنریبل جسٹس نے یہ کہا تھا کہ یہ کوئی انہونی نہیں ہو گئی کہ 5 رکنی بینچ تھا سپریم کورٹ کا جس نے جے آئی ٹی بنانے کا فیصلہ تحریر کیا تھا، اور اس میں یہ کیس کی سماعت ہوئی تھی، اور اس کو معطل کر رہا ہے اس آرڈر، سپریم کورٹ کے آرڈر کی بنیاد پر بنائی جانے والی جو جے آئی ٹی ہے اس کو معطل کر رہا ہے۔ ہائی کورٹ کا 3 رکنی بینچ، تو عدالت نے کہا تھا یہ انہونی نہیں ہوگی۔ یہ الفاظ آج بھی پوری قوم جانتی ہے، اور یہ زیادہ دور کی بات بھی نہیں ہے۔ 13 فروری 2020 کو یہ فیصلہ ہوا تھا سپریم کورٹ کا، اور پھر نیچے 3 ماہ کا ٹائم دیا گیا تھا کہ 3 ماہ میں یہ جے آئی ٹی جو پٹیشن ہے اس کو ڈیسائیڈ کیا جائے۔ اب سب سے بڑا سوال، میں کہتا ہوں آنریبل ججز ٹیکنیکلٹیز کو بھی دیکھیں گے، آنریبل ججز ادھر ادھر کی چیزوں کو بھی دیکھیں گے، میرٹس کو بھی دیکھیں گے۔ میں کہتا ہوں ان کے سامنے ایک ہی سوال ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیا یہ مینٹنیبل ہے یا نہیں ہے۔ جو معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی بینچ میں گیا تھا، اور وہاں پر وہ معاملہ ڈسپوز آف ہوا تھا، اس معاملے کی بنیاد پر، اور وہ بیان جو دیا گیا تھا وزیر اعلیٰ کی طرف سے، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے جمع کروایا تھا، اس بیان کی روشنی میں جو جے آئی ٹی بنی ہے، کیا اس کو لاہور ہائی کورٹ کو معطل کرنے کا تھا یا نہیں تھا۔ یہ معاملہ ان لوگوں کے لیے بھی جائے گا اور بڑے لوگوں کے لیے جائے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اہم سوال ہے جس کا جواب ابھی تک نہیں ہے شریف خاندان کے وکلا کے پاس۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ، مجھے لگتا ہے کہ اچھی شروعات ہیں، اور دوسری طرف ماڈل ٹاؤن جو کیس ہے استغاثہ، اس کو بھی ہفتے میں 2 تاریخیں دے دی گئی ہیں کہ ہر جمعہ اور ہفتہ اس کے اوپر سماعت ہوگی، تو وہ بھی ایک اچھی پیش رفت ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ معاملہ بھی اپنے منطقی انجام کی طرف پہنچے گا۔ بہت شکریہ ایڈوکیٹ عبدالغفار صاحب، کافی اہم گفتگو کی، اور ناظرین سے یہی گزارش ہے کہ جو بھی یہ 7 نکات یا 7 سوالات کے بارے میں تجسس میں ہے وہ آپ کا چینل بھی ضرور دیکھیں، کیونکہ آپ جو ہے وہ اس کیس کے حوالے سے کافی ڈیٹیل سے جو ہے وہ بتا سکتے ہیں کہ کون سے 7 نکات ہیں یا ذکر کیا ہے، وہ آپ اس کی ڈیٹیل بتائیں گے تو اس کی ڈیٹیل آپ کے اپنے چینل پر جو ہے وہ بڑے آرام سے مل جائے گی۔ اور بہت شکریہ ایک دفعہ پھر سے آپ نے اپنا وقت دیا، آج کافی لمبی گفتگو بھی ہوئی آپ سے، تو انشاءاللہ اب سے دوبارہ اب تک کروں گی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔